अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं कोई पॉलिटिकल बंदा नहीं हूँ और मेरा कोई सियासत से बिल्कुल भी कोई ताल्लुक़ नहीं है दूर दूर तक। लेकिन गुज़िश्ता एक माह से ज़्यादा अरसा हो गया है, मेरा इस दुनिया के बारे में नुक्ता नज़र जो है वो हमेशा के लिए जो है बदल चुका है। पहले मैं दुनिया के बारे में कुछ और सोचता था, आज मुझे इंसान का भयानक तरीन चेहरा नज़र आया है कि इंसान इस कायनात की सबसे ज़ालिम तरीन मखलूक है। ये मैं सोच भी नहीं सकता था कि इंसान इतना भी गिर सकता है, कभी इंसान इस हद तक भी ज़लील हो सकता है। और दूसरी बात कि कुछ तो ज़ालिम हैं जो कि अपने हाथ से जुल्म कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो कि उस जुल्म को देखकर बिल्कुल खामोश हैं, बल्कि मुतमईन हैं, कह रहे हैं कि ठीक और ऐसा होना चाहिए। और कुछ जो हैं वो चलें मुंह से कुछ नहीं कहते लेकिन वो चुप हैं। तो याद रखिए कि दूसरे मज़हब का मुझे नहीं पता, हमारा जो मज़हब इस्लाम है उसके अंदर, उसको तो मैंने पढ़ा हुआ है ना, उसका तो मुझे पता है। उसके अंदर जुल्म करने वाला, जुल्म को अप्रिशिएट करने वाला, जुल्म को देखकर खामोश रहने वाला, वो सारे एक ही कैटेगरी के अंदर आते हैं। इस्लाम के अंदर जो है ना, एक ही कैटेगरी के आते हैं। मेरा ख्याल है कि बाकी मज़ाहब के जो मानने वाले दोस्त हैं उनको भी आइडिया होगा कि उनके मज़हब में किसी में भी जुल्म को सपोर्ट नहीं किया जाता। और इंसान का जो मैं समझता था कि गिरना का कोई लेवल नहीं है, बस अब मुझे पता है कि यार ये जो है ये किसी हद तक भी गिर सकता है। तो इंसान कैसे गिरा है, तो वो आप सुनिए इंसानियत कैसे किस हद तक गिरी है। और दोस्तों, गुज़िश्ता जो है एक माह से एक छोटा सा एरिया जो कि कह लें कि 11 किलोमीटर की एक पट्टी है, उसके अंदर जो हैं वो 15,000 से ज़्यादा बम बरसाए गए हैं, ठीक है। और कह लें कि वो एक एकड़ से भी कम एरिया जो है बनता है और इतने वज़नी बम जो है बरसाए गए। अब एक तो जो है इतने जो गुंजान आबाद इलाका है उसमें इतने बम बरसाए गए, सारी की सारी इमारतों को मलियामेट कर दिया गया। उनमें से बहुत सारे लोग जो हैं वो कुछ बच गए, कुछ मलबे के अंदर आकर जो हैं वो मर गए, और कुछ जो हैं वहाँ पर मलबे के अंदर फंसे हुए थे जो आवाज़ें दे रहे थे यार खुदा के लिए हमें निकालो, लेकिन उन्हें निकालने के लिए कोई मशीनरी, कोई भी इंसान मौजूद नहीं था। और उसके बाद उन्हें कहा गया कि जो बच गए हैं कि आप जो हैं अपनी जानें बचाकर यहाँ से निकल जाओ और हमेशा के लिए निकल जाओ, वापस नहीं आना, अब यह आपका एरिया है ही नहीं। तो कोई जो था अपने प्यारों की लाश छोड़कर वहाँ से निकला, कोई अपना बच्चा, अपने जिगर का टुकड़ा उस मलबे के अंदर से आवाज़ें दे रहा था उसको छोड़कर गया, कोई अपने घर का माजूर जो है उसको छोड़कर वहाँ से अपनी जानों को बचाकर जो है वो निकले। और कुछ जो हैं वो हॉस्पिटल्स के अंदर जाकर छुपे, कुछ वो एरिया छोड़कर जो पे आप तसव्वुर कीजिए ना दोस्तों के इंसान को, जब मैं कहता हूँ कि जब उसने देखना हो कि इस चीज़ का दूसरे के ऊपर क्या असर, इंसान के लिए तो बहुत आसान फार्मूला है। अगर मैं समझना चाहूँ, मैं ये बात करूँगा उस दूसरे की शख्सियत के ऊपर, उसके दिल में क्या गुजरेगी, तो इतना आसान कुलिया है कि यार यही बात मैं अपने ऊपर जो है अप्लाई करके देख लूँ कि मेरे साथ बीतेगी तो मुझे कैसा लगेगा, ठीक है। हमेशा ऐसे ही सोचना चाहिए। आप अपने बच्चे की सिक्योरिटी के बारे में बड़े फ़िक्रमंद, ठीक है, माँ बाप हमेशा फ़िक्रमंद होते हैं। सोचो कि आप इतने बेबस हो कि आप अपने बच्चे की हिफाजत नहीं कर सकते। किसी भी वक्त कोई बम आकर आपके बच्चे को उड़ा देगा, आपको उड़ा देगा, तब भी उस असर आपके बच्चे के ऊपर ही पड़ेगा। माँ को उड़ा देगा फिर भी बच्चे के ऊपर पड़ेगा, बच्चे को उड़ा दिया फिर वालिदैन की वैसे ही जो है वो ज़िंदगी समझ लें ख़राब हो गई। और इसके अलावा दोस्तों बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ हैं जिसके अंदर जो हैं वो लोग अपने बच्चों की टांगों पर, हाथों पर, उनके कंधों पर, उनके पेट पर, उनके कमर के ऊपर बच्चों के नाम लिख रहे हैं कि इनको हम पहचान तो सकें, इनके ये हमारे बच्चे के अज़ाइन की तदफीन तो कर सकें। तो लेकिन आपको जो मीडिया दिखा रहा है, मैं आपको बताता हूँ कि जो एक्चुअल वहाँ पर सिचुएशन है, मीडिया जो आपको दिखा रहा है दोस्तों, ये इसका 5% भी नहीं है। वहाँ पर क़यामत और यानी कि दोज़ख के हालात वहाँ पर मौजूद हैं। और किसने बनाए हुए हैं? इंसान ने ही दूसरे इंसानों के ख़िलाफ़ बनाए हुए। और उसके बाद जो हैं वो लोग वहाँ से अपनी जानें बचाकर हमेशा के लिए वहाँ से निकलने के लिए तैयार हुए, और कुछ जो हॉस्पिटल्स में जाकर छुप गए। हॉस्पिटल्स में बहुत सारे ज़ख्मी थे, कुछ बच्चे इंक्यूबेटर के ऊपर थे। तो फिर क्या किया, खाने के लिए अंदर कुछ नहीं जाना, पेट्रोल डीजल कुछ नहीं जाना, अद्वियात नहीं जानी, कुछ भी नहीं जाना। बाहर हॉस्पिटल से निकले को तो सामने जो है वो टैंक खड़े हैं और स्नाइपर खड़े हैं जो आपके ऊपर सीधे फायर करेंगे और आपको मार देंगे। इस हॉस्पिटल्स के अंदर बहुत सारे बच्चे जो इंतकाल कर गए और समझ लें कि
انسان کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اور اس سے بڑی پریشانی کی بات یہ ہے، ابھی میں ذرا مسلم ممالک سے جو ہے بات کر رہا ہوں، میرے دوسرے جو دوست ہیں وہ سمجھیں گے کہ میں مطلب مذہب کے اوپر بول رہا ہوں۔ دیکھیں، اسلام کے اندر یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کی حدیث پاک ہے کہ مومن جو امت ہے نا، مسلمان کی امت، وہ ایک جسم کی طرح ہے، اس کے کسی ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو سارا جسم، جیسے اگر جسم کے ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو جیسے سارا جسم جو ہے وہ کہہ لیں کہ اچھا فیل نہیں کرتا، تو ایسے ہی امت مسلمہ جو ہے وہ بھی ایک جسم کی طرح ہے، اس کے کسی ایک حصے کے اندر تکلیف پہنچتی ہے تو سارے کے سارے جو لوگ ہیں وہ اس کو محسوس کرتے ہیں۔ لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوا۔ دیکھیں، عرب، سعودی عرب اس کا کتنا گھٹیا کردار ہے، اور کویت ہے یا قطر ہے یا سب سے بڑے جو منافقین ہیں وہ تو ہیں یا آپ کے UAE والے، دبئی ہے، تو انہوں نے جو وہاں پر ٹینک چل رہے ہیں، گولیاں چل رہی ہیں، جیٹ چل رہے ہیں، ان کے اندر جو فیول ہے، وہ پیٹرول ہے، وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ سب عرب دے رہے ہیں ان کو۔ تو عنقریب میں نے پہلے بھی ویڈیو ایک بنائی تھی، میں نے ان کو اس ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ غزہ کے اندر کوئی ایک انسان بھی نہیں بچنا، تو اب وہ میری بات درست ہوتی جا رہی ہے۔ ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے، کچھ دنیا کو سوچنا چاہیے، میری آواز کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ مطلب کہہ لیں کہ اس قدر جو ہیں وہ ہم نے لوگوں کو مطلب منہ بند کرنے کی اس قدر کوشش کی ہوئی ہے کہ یہ دیکھیں میرے گلے میں کیا ہے، ایک کپڑا ہے نا، کوئی ایٹم بم تو نہیں ہے، کوئی یہ ایسی چیز تو نہیں ہے جس سے آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو میں نے فیس بک کے اوپر تصویر لگائی جس کے یہ میں نے گلے میں ڈالا ہوا تھا، تو اس کے اوپر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے وہ پوسٹ لگائی ہے، وہ پکچر لی جو ہماری خلاف ہے، جو کہ مطلب ٹھیک نہیں ہے۔ تو دیکھیں اب کس قدر یہ گریں گے، انسان کس قدر گرے گا یار۔ یہ کوئی ٹیررزم ہے، یہ کوئی دہشت گردی، یہ بم ہے، اس سے کس کو نقصان ہو سکتا ہے دنیا میں؟ بتائیں مجھے، نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، تو اب یہی میرا پیغام تھا دنیا کے لیے کہ غزہ کے اوپر جو بیت رہی ہے یہ ہر گھر تک پہنچے گی، یہ مسلمان تک پہنچے گی، تمام مسلمانوں تک پہنچے گی، ہندوؤں تک، سکھوں تک، عیسائیوں تک، کیونکہ ظلم انسان پر ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اگر ایک بات سن لیجیے، اگر پوری زمین کے اندر کسی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے تو یہ سمجھنا کہ یاری اس کمیونٹی کے اوپر ہو رہا ہے، ہمارے اوپر نہیں ہو رہا، تو یہ سوچ بالکل غلط ہے۔ ہمیں جاننا چاہیے کہ پوری زمین کے اوپر یار کوئی بھی مذہب ہو، مسلمان ہو، ہندو ہو، عیسائی ہو، سکھ ہو، کہ ایون یہودی ہو، کسی کے اوپر بھی ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ جہاں تک کہ میں نے مطلب اپنے مذہب اسلام کو پڑھا ہے، میں وکالت ایسے نہیں کر سکتا کہ مطلب ایسے کہہ دیں کہ بس ٹھیک ہے جی وکالت برائے وکالت۔ میں نے جہاں تک پڑھا ہے وہاں پر تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی واضح ارشادات ہیں کہ جنگ میں آپ عورتوں پر، بچوں پر، بوڑھوں کو آپ نقصان نہیں پہنچا سکتے، آپ ان کو ظلم ان پر نہیں کر سکتے، آپ کو ان پروٹیکٹ کرنا ہے، ہر طرح کے ان کی جو حفاظت کرنی ہے۔ تو اس میں تو ہمارے اگر کوئی انڈیویجول ایسا کرتا ہے تو وہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے۔ اور دوسری اگر آپ دیکھیں تو یہ جو تنظیم ہے غزہ کی، جنہوں نے اسرائیل کے ساتھ جو ہے ٹکر لی تھی، انہوں نے بھی کوئی مطلب جتنے بھی انہوں نے قیدی پکڑے تھے کسی نے نہیں، کوئی بچہ انہوں نے قتل نہیں کیا، کوئی انہوں نے قتل عام نہیں کیا، کوئی بچہ ایسا نہیں دیکھا کہ جو ان کی قید میں ہو۔ جو عورتیں وہاں سے نکلیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہمارے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا گیا، جبکہ یہ چیز آپ کو میڈیا نہیں بتائے گا۔ تو میرا اینڈ میں پیغام یہی ہے کہ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اور غزہ ختم ہو جائے اور انسان جو ہے وہ اگلے 500 سال تک بھی اس داغ کو اپنے دامن سے نہ دھو سکے، کچھ ظلم کرنے کا داغ، کچھ اس کو دیکھنے کا، کچھ خوش ہونے کا، کچھ سپورٹ کرنے کا، کچھ خاموش رہنے کا، ہر طرح داغ اپنے دامن سے نہیں دھو سکو گے آپ۔ تو اس لیے مذہب سے بالا تار ہو کر انسانیت کے ناطے حق سچ کا ساتھ دیجیے، ظلم کو سپورٹ مت کیجیے۔ یہی آپ کے لیے پیغام تھا۔ بہت شکریہ دیکھنے کا، اللہ حافظ۔